बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस वीडियो में आपसे आप बीती शेयर करूँगा कि ईद वाले दिन जब जैसे ईद की नमाज़ पढ़ के आया तो खीर इस्तेमाल हुई है, उसके बाद फिर रस मलाई जो है वो इस्तेमाल हुई और फिर नाश्ता वगैरह किया। दोपहर में चावल और साथ में बोतल थी वो इस्तेमाल हुई। इससे क्या हुआ, आप कहेंगे कि हकीम साहब खुद तो परहेज़ नहीं करते। मैं जो सेहत की हालत में हर चीज़ खाता हूँ, लेकिन जब मुझे मसला बन जाए फिर मैं 100% परहेज़ करता हूँ। दूसरे दिन क्योंकि हम ससुराल चले गए थे, वहाँ भी बोतल चावल थी और खीर वगैरह थी, मैंने वहाँ उसको हाथ भी नहीं लगाया। पहले दिन हुआ क्या कि मेरे गले के अंदर दर्द शुरू हो गई और कान ऐसे बंद हो गए थे, नाक बंद हो गया, सर बिल्कुल बंद हो गया था। और मैंने जब बीपी ऑपरेटर्स पे बीपी चेक किया, मेरा बीपी लो हो गया था और माथा, सर, जिस्म सारा सर्द पड़ गया था। और इसके अलावा गले में दर्द, बुखार, सीने के अंदर बलगम जमी हुई और जब मैं बलगम खींचता था तो वो निकलती नहीं थी, इतनी गाढ़ी बलगम सफ़ेद कलर की। अच्छा, यहाँ सफ़ेद भी फिर दो रंग के होते हैं कि एक जैसे पानी की तरह शीशा कलर होता है, ये वाला नहीं था, बिल्कुल जो वाइट कलर था, सफ़ेद गाढ़ा, इखराज ही नहीं पाता था। तो इस तरह का बलगम था और हाथ लगाए गर्दन पे मुझे, यहाँ ऐसे उंगली लगाने से दर्द हो, आवाज़ बैठ गई, आवाज़ निकले ना, तो मल्टीपल अलामात आ गई। तो जब इस तरह का सामना करना पड़े तो एलोपैथिक तो उनको पता ही नहीं चलता कि यहाँ इतनी मल्टीपल अलामात पे करना क्या है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह नज़रिया मुफ़रदा के अंदर इसका बड़ा ही आसान इलाज है और बड़ा क्विक, स्पीडली, रैपिडली, बड़ा ही तेज़ी से इसका इलाज है। तो मैं जब भी पहले भी मेरे 1-2 वीडियो मैंने बनाई है, मेरे तजर्बे में है, मेरे मुशाहिदे में है कि जब भी बोतल चावल, खीर, दूध की बनी चीज़ें इस्तेमाल करने से अगर गले में दर्द हो, सोजिश हो जाए, गला अकड़ जाए, जैसे नहीं कॉटन के सूट को माया लगाया जाता है ऐसे अकड़ जाता है, बलगम जो है चिमट जाए तालू के साथ, बार बार इरिटेशन हो, ऐसे जब खींचा जाए तो उबाक भी आए, तो यहाँ सबसे जो बेहतरीन दवा जो काम करती है वो उज़लाती गुद्दी शदीद है। वो उसको गर्म शहद कर लें और इसके अंदर मिक्स करके चाटें 15-15 मिनट, आधे मिनट के बाद, और दूध से प्लस मलट्ठी लासानी का उसको गर्म कर लें, किसी बर्तन में डाल दें सारे सिरप को। वो आपने हर 5 मिनट के बाद ऐसे उसको गर्म किया, बल्कि चूल्हे ही पास रख लें, चूसते जाएं, तो हर 15 मिनट के अंदर अंदर आपका ये जो गले का हाथ लगाने से गला खुल जाएगा, ऐसे जो बंद हो गया था, बलगम जो इंतहाई गाढ़ी हो जाती है, पतली होना शुरू हो जाती है, आवाज़ खुल जाती है। साथ में क्योंकि सोजिश थी तो बुखार डेफिनेटली था मुझे, तो बुखार के लिए जो बेहतरीन कम्बिनेशन हम इस्तेमाल करते हैं, गुद्दी असाबी अक्सीर 4 रत्ती, बंद नज़ला 3 रत्ती, 7 गलो 1 रत्ती, कुश्ता गौदंती 2 रत्ती, ये भी मैंने इस्तेमाल किया। ये भी मैंने पानी के साथ इस्तेमाल किया। तकरीबन 3-3 घंटे के बाद उससे क्या हुआ कि मेरा बुखार भी जाता रहा। और एक अलामत मैं भूल गया हूँ, जायका बेजायका हो गया था, किसी चीज़ का टेस्ट ही ना आए। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह जब मैंने किया तो मेरा जो शदीद किस्म का दर्द था, ऐसे जैसे थोड़े मार, तो वो भी जाता रहा, गला भी खुल गया। अभी भी आवाज़ भारी है, लेकिन क्योंकि मुझे याद है जब से मुझे होश है, इतना बलगमी अटैक मुझे आज तक नहीं हुआ। वल्लाह वो इतना क्यों एकदम से हो गया, कोई
رمضان المبارک میں سٹاک ہوا ہوگا وہ بھی نکلنا شروع ہو گیا یا جم گیا، وہ ایسی صورتحال بن گئی. تو یہ میں نے استعمال کیا، تو اللہ کا شکر ہے بہت زیادہ مجھے اس چیز سے فائدہ ہوا. تحریک جو ہے وہ کیونکہ زیادہ دودھ اور دودھ کی بنی چیزیں ہوئی ہیں، ڈیفینیٹلی اعصابی عضلاتی اعصابی یہاں پہ تحریک تھی. لیکن میں پہلے بھی اس پہ ویڈیو بنائی تھی کہ تحریک تو چلو ہمیں معلوم ہوگی، لیکن ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے نوعیت کے مطابق کرنا کیا ہے اور ہم نے کون سی دوا دینی ہے. یہ جو میں آپ سے کمبینیشن شیئر کرتا ہوں یہ ایلوپیتھک سے بھی تیز ترین اثر رکھتے ہیں، لیکن صحیح نوعیت پہ صحیح وقت پہ استعمال ہو جائیں تب. فرض گل ہے نبض جو ہے وہ چیک کر لی عضلاتی اعصابی ہے، تو عضلاتی اعصابی کے اندر تو عضلاتی غدی دوا دیں گے وہ بھی فائدہ کرے گی، غدی عضلاتی دوا دیں گے وہ بھی فائدہ کرے گی، غدی اعصابی دیں گے وہ بھی فائدہ کرے گی. کون سی بہت تیزی سے کرے گی؟ یہ نوعیت کے جیسے عضلاتی اعصابی تشخیص کر دی، تریاک معدہ جو ہے وہ بھی غدی عضلاتی تحریک میں ہے، غدی عضلاتی ملین جو ہے وہ بھی 4 نمبر تحریک میں ہے. تو ہم نے جو عضلاتی سوزش ہے، عضلاتی سوزش بھی غدی عضلاتی تحریک میں ہے، اس کا جو نسخہ ہے، تو ہم نے اب ہر ایک کا اپنا اپنا فنکشن ہے. جہاں پہ تریاک معدہ کی ضرورت ہے وہ ملین نہیں اس کا کام کر سکتی، جہاں ملین ہے وہ تریاک معدہ نہیں کر سکتا. جہاں عضلاتی سوزش کام کرے گی وہاں نہ ملین کر سکتی ہے نہ تریاک معدہ وہ کام کر سکتا. تو صحیح وقت پہ صحیح دوا کا استعمال ہو جانا بجلی کی رفتار سے بھی زیادہ مریض کو ریلیف مل جاتا ہے. یہ نظریہ کا کمال ہے. میرے پاس کئی مریض آئے ہیں انہوں نے اس چیز کا اعتراف کیا، مانا، ایڈمٹ کیا کہ ہم یہ سمجھتے تھے کہ ایلوپیتھک بہت زیادہ تیز علاج ہے ان کا، لیکن آپ کی جو طب ہے اس کا بہت تیز ترین علاج ہے الحمدللہ. ہر لحاظ سے کسی بھی امراض و علامات کے اعتبار سے تیز ترین. لیکن اس کے پیچھے آپ کو فزیالوجی، پیتھالوجی اور علم الادویہ کا پتہ ہونا چاہیے کہ کون کے باڈی کے اندر چل کیا رہا ہے اور ہم نے کرنا کیا ہے، یہاں پہ ضرورت کس چیز کی ہے. پھر اس کے مطابق جب کمبینیشن دیے جاتے ہیں تو پھر ان کے کمال آپ کو دیکھنے کے لیے ملیں گے. اب یہ جو بخار والا کمبینیشن ہے کیونکہ اندر اس اکسیر ہے، بہترین بخاروں پہ کام کرتی ہے، ہڑتال ورگیہ سوزش ختم کرتا ہے، اور باقی جو اس کی کمبینیشن ہے وہ رطوبتوں کو پتلا کر دیتے ہیں، اور باندھ ضلع جو ہے وہ اخراج کرتا ہے، غیر طبعی صفرا کا بھی اخراج کر دیتا ہے، غیر طبعی بلغم کا بھی کرتا ہے، غیر طبعی سودا کا بھی اخراج کر دیتا ہے. 7 گلو جو ہے وہ صدیوں سے بخاروں پہ کام کرتی ہے، اور کشتہ گودنتی بھی بخار. یہ بہت ہی اعلیٰ کمبینیشن ہے بخار کے لیے. لیکن یہ مریض کی نوعیت کے مطابق ہوتا ہے. بعض کو اس کے ساتھ شدید 3 دینی پڑتی ہے، بعض کو اکسیر ورم دینا پڑتا ہے جس کے اندر مزید اخراج کروانا ہو، بعض کے اندر بادیان دینی پڑتی ہے. بعد میں 6 تریاک ساتھ میں الگ سے دینا پڑتا ہے. تو مختلف صورتیں ہیں، نوعیت ہے. یہ فیصلے اس وقت ہوتے ہیں جب پیچھے آپ کو فزیالوجی، پیتھالوجی کا پتہ ہو، پھر آپ اس طرح کمبینیشنوں کے اندر تبدیلیاں کر کے اس سے 100% نتائج لے سکتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے.
اللہ حافظ.